आज हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दफ़ा फिर चौथी मरतबा सीएम्स फ़ाइल की गई हैं इमरान खान साहब के बिहाफ़ पर और उनकी अहलिया बुशरा इमरान के बिहाफ़ पर। और हमारी आज जो सीएम एप्लीकेशंस हैं उनकी जो कंटेंट्स हैं और ग्राउंड्स जो हैं वो पहले से थोड़ी डिफरेंट हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं और कुछ ऐसा टाइम भी आने वाला है जिसमें अदालतें हमेशा ऑन प्रायोरिटी सिर्फ ज़मानतों को ही सुनते हैं। मेरा मतलब रमज़ानुल मुबारक के महीने से है, जो कि 18-19 को, जैसे कि आपको मालूम है, पहला रमज़ान है। इमरान खान साहब और उनकी अहलिया के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुज़िश्ता 1 साल से कोई भी केस, उनका कोई भी ज़मानत की एप्लीकेशन, कोई भी हेयरिंग की पटिशन नहीं लगी। और ये बावजूद इस बात के है कि हमने बार बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया, बार बार हमने इन पर्सन रजिस्ट्रार साहब के ऑफिस गए, चीफ साहब से ख़ुद दरख्वास्त की। अलकादिर की आप मिसाल ले लें कि अलकादिर में अब तकरीबन 1 साल और 1 माह हो चुका है कि अलकादिर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खान साहब और उनकी अहलिया की सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की ऑन मेरिट्स जो फाइल हुई हैं एप्लीकेशंस, उन पे एडजुडिकेट नहीं किया। 2-3 मरतबा सरकार बहाने करके चली गई और उसके बाद बार बार अप्रोच करने के बाद भी। प्रोफेशनल लीगल टीम क्या कर सकती थी इस मौके पर? एक के बाद एक हम एप्लीकेशन फ़ाइल करते रहे। 561 में पाइल अप होती गई, 4 पटिशन्स इस वक्त पाइल्ड अप हैं। उसके बाद मजबूरन आज से एग्जैक्टली 2 माह पहले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को एक ख़त डाला और उस ख़त में तमाम हिस्ट्री इस केस की और रिक्वेस्ट के ऑफिस जो है वो इस केस को ना फिक्स करता है ना अब तक रसाई देता है। तो और कोई ऑप्शन नहीं बची कि आपको ख़त किताबत के ज़रिए आपकी तवज्जो हासिल की जाए और इमरान खान साहब और बुशरा इमरान की पटिशन्स लगें। आज उसको भी 2 माह हो गए हैं, उस ख़त के नतीजे में भी ये केसेस फिक्स नहीं हुए। इस वक्त सबसे बड़ा जो ग्रेवेंस है, एक सेपरेट ग्रेवेंस है अदर देन दी मेडिकल कॉम्प्लिकेशन, कि इमरान खान साहब के केसेस और उनकी ज़मानत की एप्लीकेशन जो उनका एक फंडामेंटल राइट है, वो तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को केसेस फिक्स करने चाहिए। आज हमने जो नई सीएम फाइल की है उसमें जो आई की उनकी कॉम्प्लिकेशन है और मेडिकल के जो ग्राउंड्स उनके सामने आए हैं, उनकी रोशनी में हम कह रहे हैं कि सबसे पहले तो आप उनके जो केस मेरिट्स पर फाइल हुए में वो तो फिक्स हों और वो आइंदा हफ्ते में, इसी हफ्ते में टॉप प्रायोरिटी पर वो केसेस फिक्स होने चाहिए। मैं बुशरा इमरान साहिबा के हवाले से भी स्पेशली बात करना चाहूँगा। ख़वातीन के लिए फ़ीमेल ग्राउंड ये हमेशा से, और 7 साल सज़ा हो और 1 साल से खातून बार बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपने वकला के थ्रू अप्रोच कर रही हूँ, दरख्वास्त कर रही हूँ कि मेरे केसेस को लगाया जाए और उन केसेस को ना सुना जाए। ये बहुत क्वेश्चनेबल और ऑब्जेक्शनेबल कॉन्डक्ट है ऑन पार्ट ऑफ दी फिक्सिंग ब्रांच ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट। उनको फौरी बुशरा इमरान साहिबा के केसेस जो हैं, अब 2 केसेस पाइल अप हो गए, तोशाखाना 2 और साथ ही साथ में अलकादिर जो कि बहुत पहले से फाइल है, ये केसेस फिक्स इसी हफ्ते कमिंग मंडे को हमने रिक्वेस्ट की है। तो हमने जो आज हमारी दरख्वास्त का मतन है और मेन सब्जेक्ट है वो है अर्जेंट और इमीडिएट फिक्सिंग ऑफ द केसेस ऑफ मिस्टर इमरान अहमद खान नियाज़ी एंड हिज वाइफ ड्यू टू सेवरल फैक्टर्स। और उन फैक्टर्स में सबसे बड़ा फैक्टर मेरिट्स ऑफ द केस है मेरी नज़र में, कि केसेस बिल्कुल खोखले हैं, बिल्कुल बेबुनियाद हैं। बुशरा इमरान के लिए कि वो खातून हैं, रमज़ान आ रहा है, ये दोनों के लिए सज़ाए मौत के केसेस नहीं हैं, ये ना ये उम्र कैद के केसेस हैं, शॉर्ट सेंटेंसेस के केसेस हैं। केसेस की नौयत क्या है वो भी सबके इल्म है कि इससे पहले कितनी सज़ाएँ हुई और कितने केसेस में ज़मानतें हुई। तो जब शॉर्ट सेंटेंस के केसेस हों और उनको फिक्स ना किया जाए, ये बहुत कंसर्निंग और डिस्टर्बिंग एस्पेक्ट है। हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा हफ्ते, इसी हफ्ते इमरान खान साहब की और उनकी अहलिया की केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट फिक्स कर दे। तोशाखाना 2 में भी इमरान खान साहब और उनकी अहलिया के बिहाफ पर ज़मानतों की एप्लीकेशंस भी फ़ाइल हो गई हैं। इससे पहले उनकी अपील्स पेंडिंग थी जिस पर ऑफिस ने अभी तक नंबर लगाने की जो है वो जहमत नहीं की। मेरे इल्म में आया है, डायरी नंबर हमारे पास मौजूद हैं, हमारे पास तमाम रिकॉर्ड मौजूद है कि कितनी दफ़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अप्रोच किया गया, कितनी एप्लीकेशंस डाली गई, कितनी दरखास्तें की गई, और वो जो लेटर लिखा है वो तो ऑन रिकॉर्ड है ही। उम्मीद करते हैं कि कमिंग वीक इज़ द वीक
جب یہ کیسز فکس ہوں گے اور فائنلی اسلام آباد ہائی کورٹ ان پر ایڈجوڈیکیٹ کرے اور جو انصاف بنتا ہے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں وہ مہیا کیا جائے. تھینک یو ویری مچ. سلمان صاحب پیورلی آپ نے میڈیکل گراؤنڈ پر پٹیشن فائل نہیں کی. ماضی میں جب نواز شریف صاحب جو ہے ان کو بیل ملی تھی تو میڈیکل گراؤنڈ لی گئی تھی, تو آپ کی جو پٹیشن پڑھ کر پتہ چل رہا ہے کہ آپ وہی کیس جلد لگوانا چاہتے ہیں صرف. جی, یہ میں آپ نے درست فرمایا. میڈیکل گراؤنڈ ایک اضافی گراؤنڈ ہوتی ہے اور میرے کیس میں وہ کبھی بھی مین گراؤنڈ نہیں رہی. مگر یہ تو میڈیکل پہ میں آپ کو بس صرف یہ بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب کے میڈیکل کا ٹریٹمنٹ از ان دا ویری سیف ہینڈز آف دی سپریم کورٹ آف پاکستان. اس سے بڑی کوئی کورٹ اور کوئی عدالت ہو نہیں سکتی. چیف صاحب کی کورٹ میں معاملہ ہے, رپورٹ امائکس کی ان کے پاس سبمٹ ہو چکی ہے, وہ اس پہ بڑا سیریس آرڈر دے چکے ہیں, علاج معالجے کی بڑی سیریس ہدایت ہو چکی ہے. عمران خان صاحب نے اس میں ریپیٹڈلی جو بات کہی کہ مجھے جو پیمز ہاسپٹل سے پتہ لگا ہے, پیمز ہاسپٹل کے ڈاکٹرز نے ان کو یہ بات بتائی ہے کہ ان کی آنکھ کی بنائی 15% صرف رہ گئی ہے. یہ موقف کوئی کسی وکیل کا موقف نہیں ہے, نہ یہ میرا انالیسز ہے, نہ یہ ہو سکتا ہے, نہ میں آپٹومالوجسٹ ہوں, نہ میں کوئی آئی سرجن ہوں, نہ میری ریٹنا میں کوئی اسپیشلائزیشن ہے. یہ تو جو انٹرویو میں جو بات رپورٹ ہوئی اور 3 سے 4 مرتبہ انہوں نے بتایا کہ پیمز ہاسپٹل نے جو عمران خان صاحب کو بات بتائی آن دا بیسز آف ٹیسٹ, الیبریٹ اینڈ ایکسٹینسو ٹیسٹ کنڈکٹڈ آن ہز آئی, کہ ان کی آنکھ کی بنائی کی یہ صورتحال ہے. تو وہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کہ میں دوبارہ کہوں گا ان دا ویری سیف ہینڈز آف دی ایپیکس کورٹ, دی ہائیسٹ کورٹ آف پاکستان. اس سے بڑھ کے انصاف کہیں سے مل نہیں سکتا ان کے نوٹس میں, اور انہوں نے بھی اس معاملے کو بہت سنجیدہ اور بہت سیریس قرار دیا اور ٹاپ پرائرٹی پہ اٹارنی جنرل صاحب کو ہدایت دی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا معائنہ جو اسٹیٹ آف دی آرٹ جو فیسلٹیز اویلیبل ہیں, ڈاکٹرز اویلیبل ہیں, ان سے کروایا جائے. رپورٹ بہت مفصل ہے, ایکسٹینسو ہے, اس میں بہت ساری تفصیلات مینشن ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ میں جو ریکمنڈیشنز ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کی اپنے ڈاکٹرز کی انوالومنٹ اس سٹیج پہ جب نگلیکٹ اور نیگلیجنس اور پرماننٹ ڈیمیج ٹو دی آئی کا خدشہ بہت زیادہ ہو, وہ آل دا مور ریزن کہ ان کے پرسنل ڈاکٹرز کی اور پرسنل ٹریٹمنٹ کی ان دی پریزنس آف فیملی ممبرز, ہم نے وہ بھی ریکمنڈیشنز میں وہ بات آ چکی ہے. سو آرڈر از اویٹڈ, مگر وہ ایک سیپریٹ معاملہ ہے, اینڈ آئی تھنک کہ دیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان ہیز آلریڈی ٹیکن کیئر آف دی ایشو اینڈ از لوکنگ ان ٹو دی ایشو. ڈیٹیلڈ آرڈر لائک آئی سیڈ وہ ہم اس کے منتظر ہیں. میرٹس پر عمران خان صاحب کا کیس زبردست ہے, توشہ خانہ میں بھی, القادر میں بھی. میں ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ جب یہ کیسز فکس ہوں گے, یہ آدھے گھنٹے سے اوپر کے کیسز نہیں ہیں, مگر تبھی آدھے گھنٹے کے کیسز ہوں گے نا جب فکس ہوں گے اور آرگیو کیے جائیں گے اور لگیں گے. تو کیسز چونکہ لگائے نہیں جا رہے, مگر اب آل دا مور ریزن ہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں میڈیکل گراؤنڈ تو بات کی بات ہے کہ میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر آپ کو کنسیڈر کرتے ہوئے جو ڈیوٹی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی, کم از کم کیسز کو تو فکس کیا جائے. سو اس ہفتے اسٹارٹنگ فرام منڈے ہم امید کرتے ہیں کہ منڈے کو یہ کیسز ریگارڈ لیس کہ کس دن کیسز لگ سکتے ہیں یا کس دن نہیں لگ سکتے, ہر کیس کے اپنے حالات ہوتے ہیں. یہ دیکھیں کہ 1 سال سے یہ دونوں میاں بیوی کتنی مرتبہ